फुटबॉल की दुनिया के नए चैंपियन का फैसला आज होगा। फीफा वर्ल्ड कप के फाइनल में स्पेन और अर्जेंटाइन की टीमें आज न्यूयॉर्क में मद्दे मुकाबिल होंगी। अर्जेंटाइन चौथी और स्पेन दूसरी बार फीफा वर्ल्ड कप की ट्रॉफी उठाने के लिए पुरज़म। दोनों टीमों ने टूर्नामेंट में शानदार खेल का मुजाहरा किया। खिलाड़ी मजबूत दिफा और जारहाना खेल की सलाहियत की हामिल हैं। शायकीन की दिलचस्पी के मुकाबले की तवक्को है और न्यूयॉर्क स्टेडियम में हाउसफुल होगा। सदर ट्रंप की भी फाइनल देखने के लिए आएंगे। दुनिया भर में करोड़ों शायकीन तारीखी मुकाबले को बराह रास्त देखने के लिए बेताब हैं। फीफा वर्ल्ड कप के फाइनल से कबल न्यूयॉर्क का टाइम स्क्वायर अर्जेंटाइन के फैंस से भर गया। अपनी टीम को सपोर्ट करने के लिए फैंस अर्जेंटाइन के झंडे उठाए, टाइम स्क्वायर पर जमा, आतिशबाजी का मुजाहरा, रक्स भी किया। फीफा फुटबॉल वर्ल्ड कप का फाइनल डी चौक में बड़ी स्क्रीन पर दिखाया जाएगा। फ्रांस के एम्बापे गोल्डन बूट के मजबूत उम्मीदवार। मेगा इवेंट में एम्बापे के गोल्स की तादाद 10 जबकि मेसी के गोल्स की तादाद 8 है। फ्रांस के खिलाफ इंग्लैंड के साका की शानदार हैट्रिक। साका ने पहले हाफ में 2 और दूसरे हाफ में पेनल्टी किक पर गोल दागकर इंग्लैंड की जीत में अहम किरदार अदा किया। उर्दन में 2 फौजियों की हलाकत पर ट्रंप से इख्फा। ईरान पर शदीद बमबारी का हुक्म। सेंटकॉम को ईरान पर जहन्नुम के दरवाजे खोलने की हिदायत। अमरीकी फौज के मुसलसल 8वीं रात ईरान पर हमले। सिरक हाजीआबाद शहर को निशाना बनाया। बंदर अब्बास और जिजरा कुशम में भी धमाके सुने गए। ईरान के जवाबी वार। कुवैत में अमरीका के 2 फौजी अहदाफ को निशाना बनाया गया। सेंटकॉम के मुताबिक उर्दन पर ईरान के हमले में 2 अमरीकी फौजी हलाक, 4 जख्मी, 1 लापता है। अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स का कहना है कि उर्दन पर ईरान के हमलों में 29 अमरीकी फौजी जख्मी, मुतअद्दिद हेलीकॉप्टर शदीद मुतासिर हुए। फौजी तनसीबात को भी भारी नुकसान पहुंचा। ईरान डील पर अमल नहीं कर रहा तो अमरीका को भी फिक्र नहीं। सदर ट्रंप का ईरान के जवाबी हमलों पर रद्द अमल। उर्दन में 2 फौजियों की हलाकत का वाक़या इंतहाई अफसोसनाक करार दे दिया। कहा कि ये सूरत हाल देख कर बेहद दुख हुआ। ईरान को कभी न्यूक्लियर हथियार हासिल करने नहीं देंगे। अमरीकी वज़ीर जंग पेट हेग्सेथ कहते हैं कि फौजियों की कुर्बानी से अमरीका का अज़म और मजबूत हुआ है। ईरान ने अमरीका के साथ मफाहमती याददाश्त पर अमल दरामद रोक दिया। सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह मुज्तबा खामनई कहते हैं अमरीका ने बार बार मफाहमती याददाश्त की खिलाफ वर्जी की। MOU पर ट्रंप के दस्तखत नाकाबिल एतबार साबित हुए। सदर मसूद पेज़ेश्कियान ने कहा कि कौमी इत्तेहाद और सुप्रीम लीडर की रहनुमाई ईरान का सबसे बड़ा सरमाया है। वज़ीर ख़ारिजा अब्बास इराक़ची ने कहा कि जंग और अमन के हतमी फैसले की आईनी जिम्मेदारी रहबर आला के पास है। स्पीकर बाकिर कालिबाफ ने दुश्मन को शिकस्त देने के लिए बाहमी इत्तेहाद ज़रूरी करार दिया। ईरानी वज़ीर ख़ारिजा का इराक़ी हम मनसब से राब्ता। अब्बास इराक़ची ने खित्ते में क़याम अमन के लिए मुशावरत को नागुज़ीर करार दिया। कहा कि चंद अफराद के बयानात से दोनों मालिक के ताल्लुकात मुतासिर नहीं होने चाहिए। ईरानी वज़ीर दाखिला सिकंदर मोमनी कल 2 रोज़ा दौरे पर पाकिस्तान आएंगे। सिकंदर मोमनी कल मज़ार इक़बाल पर हाज़िरी के बाद इस्लामाबाद पहुँचेंगे और शाम को कराची के लिए रवाना होंगे। ईरानी वफ़द में ज़राअत, सनअत, कानकुनी और तिजारत के शोबों के नुमाइंदे भी शामिल होंगे। अमेरिका ने दुनिया भर में अपने शहरियों के लिए सफरी अलर्ट जारी कर दिया। महकमा ख़ारिजा की जानिब से अमरीकी शहरियों को खबरदार किया गया है कि अमेरिका की सफारती तनसीबात भी निशाना बनाई गई हैं। ईरान की हिमायत करने वाले गिरोह बैरून मालिक में अमरीकी मफादात और अमरीकी शहरियों पर हमला कर सकते हैं। मुल्क दुश्मन बयान पर नूरीन नियाज़ी को कोई मुआफ़ी नहीं मिलेगी। अपने भाई की सियासत के लिए मार्के हक पर सवालात उठाए जा रहे। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ का तकरीब से खिताब। कहा कि वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल जहां गए लोगों ने सलाम पेश किया। तहरीक इंसाफ अपनी सियासत की खातिर मुल्क को दाव पर लगाना चाहती है। पाकिस्तान है तो सब कुछ है, ये बात सबको समझ लेनी चाहिए।
مارک حق سے متعلق نورین نیازی کا بیان افسوسناک قرار۔ وفاقی وزیر طارق فضل چودھری کہتے ہیں مارک حق ایک تاریخی کامیابی ہے۔ بانی اور ان کی فیملی پاکستان مخالف بیان کا کوئی موقع ہاتھ سے نہیں جانے دیتے۔ وزیر مملکت داخلہ طلال چودھری نے کہا بھارت اسرائیل گٹھ جوڑ کے باوجود پاکستان نے فتح سمیٹی۔ نورین نیازی کے بیان سے ثابت ہوا کہ یہ پاکستان مخالف پراکسیز ہیں۔ بھارتی گودی میڈیا نے نورین نیازی کی گفتگو کو خبروں کی زینت بنا لیا۔ بانی کی بہن نے سیاسی مفاد کے لیے مارک حق پر افواج پاکستان کو بیجا تنقید کا نشانہ بنایا۔ پاک افواج کی شاندار فتح کو اسرائیل سے جوڑنے کی کوشش کی۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ بانی پی ٹی آئی اور ان کی بہنیں اور خاندان اپنے ذاتی مفادات کے لیے ملک دشمن ایجنڈے پر کار بند ہیں۔ نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی نے بیان پر وضاحت کے لیے نورین نیازی کو کل طلب کر لیا۔ اسحاق ڈار سے ڈاکٹر عبد المالک کی سربراہی میں بی این پی وفد کی ملاقات۔ نائب وزیر اعظم کی بلوچ عوام کے مسائل حل کرنے کی یقین دہانی۔ بلوچستان کی معاشی خوشحالی کے عزم کا بھی اعادہ کیا۔ ڈاکٹر عبد المالک بلوچ کی صوبے میں دہشت گردی کے خلاف جاری آپریشن کی حمایت۔ مہاجرین کی 12 نشستیں مسلم لیگ نون کی تخلیق کردہ نہیں ہیں۔ ریاستی عوام جنہیں اپنا نمائندہ چنتے ہیں وہی اسمبلی میں جا کر فیصلے کرتے ہیں۔ وفاقی وزیر انجینئر امیر مقام کا سمانی میں جلسے سے خطاب۔ کہا کشمیری اور پاکستانی قوم کو کوئی ایک دوسرے سے جدا نہیں کر سکتا۔ امیدوار اسمبلی چودھری رزاق نے کہا کہ نون لیگ کی کامیابی سے خطے میں تعمیر و ترقی کے نئے دور کا آغاز ہوگا۔ پیپلز پارٹی کی آزاد کشمیر میں الیکشن مہم زور و شور سے جاری۔ بلاول بھٹو آج کوٹلی کے سکندر حیات اسٹیڈیم میں جلسہ عام سے خطاب کریں گے۔ بلاول بھٹو زرداری آزاد کشمیر کے عوام کے لیے پارٹی منشور اور آئندہ سیاسی حکمت عملی پیش کریں گے۔ آزاد کشمیر پولیس کا ریاست مخالف عناصر سے مذاکرات سے انکار۔ آئی جی لیاقت علی ملک نے دو ٹوک الفاظ میں کہا کہ پولیس اہلکاروں کو بے دردی سے شہید اور ان کی لاشوں کی بے حرمتی کرنے والوں کے ساتھ کسی قسم کی نرمی نہیں برتی جا سکتی۔ پولیس کا کام سیاسی حل نکالنا نہیں۔ موسمیاتی تبدیلی عصر حاضر کا سب سے بڑا چیلنج۔ ماحولیاتی تحفظ اجتماعی ذمہ داری ہے۔ موسمیاتی تبدیلی پر قابو نہ پایا گیا تو ناقابل تلافی نقصانات ہو سکتے ہیں۔ وفاقی وزیر مصدق ملک کا چین میں بین الاقوامی فورم سے خطاب۔ کہا بڑھتے درجہ حرارت کے باعث گلیشیئرز خطرے سے دوچار ہیں۔ انفراسٹرکچر کی ترقی میں موسمیاتی مطابقت کو مد نظر رکھنا ہوگا۔ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات عطا اللہ تارڑ کی گاڑی کے قریب فائرنگ کرنے والا ملزم گرفتار۔ اسلحہ برآمد۔ زیر استعمال گاڑی تحویل میں لے لی گئی۔ واقعہ گزشتہ رات ڈیفنس کی حدود میں پیش آیا۔ منسیرہ میں سیاحوں کی گاڑی گہری کھائی میں جا گری۔ 2 خواتین سمیت 4 افراد جم بحق، 1 زخمی۔ حادثے کے شکار سیاحوں کا تعلق سیالکوٹ سے تھا۔ اسرائیل کے غزہ میں بربریت جاری۔ تازہ حملے میں 3 بچوں سمیت 11 فلسطینی شہید۔ صہیونی فورسز نے ایک رہائشی اپارٹمنٹ کو نشانہ بنایا۔ حملے میں خاتون، بچے سمیت 5 فلسطینی ہلاک و متعدد زخمی ہوئے۔